बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी टीचर आमना अमात। जैसा कि आप जानते हैं हम बाब नंबर 3 पढ़ रहे हैं जो कि आर्याई, कुषाण और गुप्त खानदान के बारे में है। आज का सबक पढ़ने के बाद बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि वो कुषाण सल्तनत के अजीम हुक्मरानों की निशानदही कर सकें। कुषाण सल्तनत में जो भी अजीम हुक्मरान गुजरे उसके बारे में हमने पढ़ना है, जो कि अजीम जो सबसे मशहूर और सबसे अजीम हुक्मरान था वो कनिष्क था। कनिष्क के बारे में हमने पढ़ना है कि उसने अपनी सल्तनत को, जो कुषाण सल्तनत थी, उसको किस तरह से उसके लिए मुख्तलिफ इक़दामात किए। सबक का आगाज करते हैं सरगर्मी के साथ। दी गई तस्वीर की मदद से शख्सियत की शनाख्त करें और बताएं कि ये क्यों मारूफ है। सबसे पहले जो पिक्चर नज़र आ रही है इसकी शनाख्त करें कि ये जो शख्सियत है ये कौन है और इन्होंने क्या क्या अहम इक़दामात किए। बिल्कुल ये कायद आज़म की तस्वीर है और कायद आज़म ने हमें हमारा आज़ाद मुल्क बनाने में मदद की, हमें आज़ादी दिलाई हिंदुओं से। अगला कौन है? अगली तस्वीर आपको शो हो रही है, बिल्कुल ये डॉक्टर इसरार हैं। इन्होंने बहुत सी इस्लामी तालीमात देने में बहुत अहम किरदार अदा किया। उसके बाद कौन आ रहा है? डॉक्टर जो अब्दुल सत्तार ईदी हैं, उन्होंने इंसानियत की मदद के लिए बहुत अहम इक़दामात किए। इनकी बहुत सी फाउंडेशंस हैं और इन्होंने बहुत सी एम्बुलेंसेस बनाई जो कि इंसानियत की मदद करती हैं। इसके बाद डॉक्टर अब्दुल कदीर खान हैं जिन्होंने एटॉमिक बॉम्ब बनाया और पाकिस्तान को एटमी ताकत बनने में हेल्प आउट किया। उसके बाद हैं सरदार इब्राहिम, ये आज़ाद जम्मू कश्मीर जो है उसके पहले प्रेसिडेंट थे और जो हिंदुओं और पाकिस्तान के दरमियान जो आज़ादी के बाद आज़ादी के लिए जो पहली जंग लड़ी गई थी उसमें उन्होंने बहुत अहम किरदार अदा किया था और आज़ाद जम्मू कश्मीर को आज़ाद करवाने के लिए बहुत उनका अहम किरदार है। कुषाण सल्तनत जो थी वो 223 कबल अल-मसीह में अशोक की मौत के बाद जो नाअहल जानशीन थे उसके बाद जो सल्तनत थी वो मुंतशिर हो गई थी और मुंतशिर होने के बाद जो उसका आखिरी हुक्मरान था उसको उसके जर्नैल ने कत्ल करवा दिया था, तो कुषाण सल्तनत की बुनियाद रखी गई थी। कुषाण सल्तनत जो थी वो यूनान और एशिया के कुछ हिस्सों से लोगों ने हिंदुस्तान पर हमला किया और नई सल्तनतें कायम की। मौर्य सल्तनत के बाद हिंदुस्तान में कुषाण सल्तनत, पहले मौर्य सल्तनत थी जिसकी बुनियाद चंद्रगुप्त मौर्य ने रखी थी। उसके बाद जो मुख्तलिफ जो हुक्मरान थे वहाँ पे वो उन्होंने उस सल्तनत में जो थे मुंतशिर कर दिया था उसकी रियासतों को, तो वहाँ पे मुख्तलिफ रियासतें बन गई थी और जो उसके बाद जो थी वो कुषाण सल्तनत कायम हुई थी। हिंदुस्तान में कुषाण सल्तनत की बुनियाद जो थी वो कुजोला कुदफसिस ने रखी थी। ये जो पहला हुक्मरान था जिसने कुषाण सल्तनत की बुनियाद रखी थी। इसने यूची के कबीले को मुत्तहिद किया था। वो वस्ती एशिया से आए और जो साकास और पार्थी थे वहाँ पे उनको शिकस्त दी। ये कौमें थी वहाँ पे उस वक्त जिनको उन्होंने शिकस्त दी थी और कुषाण सल्तनत को कायम किया था। इसके अलावा शुमाल मगरबी हिंदुस्तान और जो गंधारा के इलाके थे उन पर भी कब्जा किया था और अपनी सल्तनत को वसअत दी थी। ये नक्शे में जो आपको पिंक एरिया नजर आ रहा है ये सारी जगह जो थी ये कुषाण सल्तनत के अंडर थी। इस पूरे एरिया में कुषाण सल्तनत की मुख्तलिफ जो आबादकारियाँ थी, मुख्तलिफ रियासतें जो थी वो कुषाण सल्तनत की यहाँ पे आबाद थी। कनिष्क जो था वो कुषाण सल्तनत में एक अहम हुक्मरान गुजरा। कुषाण सल्तनत का अहम हुक्मरान कनिष्क था। इसकी हुकूमत जो थी वो 127 ईस्वी में शुरू हुई थी। इसने कश्मीर, मथुरा, स्केता, बनारस और पाटलिपुत्रा को फतह किया था और अपनी सल्तनत को वसअत दी थी। इसके अलावा इसकी सल्तनत जो थी वो बख्तर, फारिस, अफगानिस्तान, पंजाब और सिंध के एक बड़े हिस्से पर मुश्तमिल थी। ये अफगानिस्तान की साइड पे भी था इसकी सल्तनत का हिस्सा, फारिस की साइड पे भी था, इसके अलावा पंजाब और सिंध की तरफ भी था। इसकी सल्तनत का जो दारुल हुकूमत था वो फिरोजपुरा था जिसको मौजूदा
پشاور کے نام سے جانا جاتا ہے. نقشے پہ اب جو یہ پروش پورا ہے جس کو اس نے دارالحکومت بنایا تھا اپنی سلطنت کا, کشان سلطنت کا, وہ نقشے پہ اب کس نام سے موجود ہے؟ وہ پشاور کے نام سے موجود ہے. اس نے اپنے دارالحکومت میں تانبے اور سونے کے سکے متعارف کروائے تھے اور اس پہ مختلف دیویوں کی تصویریں لگوائی تھی, جو کہ دیویاں تھیں آریائی, یونانی اور ایرانی. یہ 3 جو تہذیبیں تھیں ان کی دیویوں کی اس نے تصویریں لگائی تھیں. اس کے علاوہ سکوں پر یونانی زبان لکھی گئی تھی. اس کے بعد جو سکوں پر دوسری زبانیں لکھی گئی تھی وہ باختری اور پھر ایرانی زبانیں ان سکوں پر لکھی گئی تھی. اس کے علاوہ جو کنشک کا دور تھا اس میں فنون لطیفہ اور فن تعمیرات بہت اچھی ہوئی تھی. جو آرٹ تھی اس وقت بہت اچھی کی گئی تھی, جو کہ آج کل گندھارا, متھرا, کنشک پورا اور ٹیکسلا میں ان کے آثار پائے جاتے ہیں. یہ گندھارا کی پکچر آپ کو دکھائی گئی ہے, گندھارا تہذیب کی, جس میں فن تعمیر جو ہے وہ شو کروایا گیا ہے, جو کہ کنشک کے دور میں جو کشان سلطنت تھی اس میں تعمیر کروایا گیا تھا. اس کے علاوہ مشرقی اور مغربی ثقافتیں آپس میں ملی تو ایک نیا انداز متعارف کروایا گیا جسے یونانی بدھ مت طرز کے نام سے جانا جاتا تھا. ان دنوں فنون کے امتزاج نے گندھارا اسکول آف آرٹ کو جنم دیا. گندھارا اسکول آف آرٹ جو تھا اس کی بنیاد رکھی گئی, جو کہ گندھارا میں مختلف جو فن تعمیر اور مختلف فنون لطیفہ کیا جاتا تھا, جو ادب اور فن کو فروغ دینے کے لیے ان میں اقدامات ہوئے. ہندوستان میں آباد ہونے کے بعد کشان قبیلے نے ہندو مذہب اختیار کر لیا, جو کہ تو اس مذہب کا بھی جو کشان تھا اس نے ہندو مذہب اختیار کر لیا جب وہ ہندوستان میں اس نے اپنے آپ کو آباد کیا, لیکن اس کا جھکاؤ جو تھا وہ بدھ مت کی طرف تھا. پہلے وہ ہندو مذہب کی طرف اس نے اس کو اختیار کیا, لیکن جو اس کا جھکاؤ تھا, جو اس کی انٹینشنز تھی وہ بدھ مت کی طرف تھی. سو اس نے اپنے آپ کو بدھ مت کی طرف فروغ دے لیا, اس نے اپنے آپ کو بدھ مت کی طرف تبدیل کر لیا اپنے مذہب کو, اور جو اس کے لوگ تھے ان کو بھی اس نے تبلیغ دی بدھ مت کی, اور جو آس پاس کی ریاستیں تھیں وہاں پہ بھی اس نے بدھ مت کے مذہب کو فروغ دینے کی کوشش کی اور اس کے لیے اقدامات کیے. پیارے بچوں, ہم نے آج پڑھا موریہ سلطنت کے بعد ہندوستان میں کشان سلطنت قائم ہوئی. ہندوستان میں کشان سلطنت کی بنیاد کجولا کدفسس نے رکھی. کشان سلطنت کا جو اہم حکمران تھا وہ کنشک تھا اور اس نے بہت سے اقدامات کیے تھے, اپنی سلطنت کو وسعت دی تھی. اس کے علاوہ اس نے جو سکے تھے وہ متعارف کروائے تھے, جو کہ تانبے اور کانسی کے بنے ہوئے سکے تھے. اس کے علاوہ اس نے فنون لطیفہ اور فن تعمیر میں بہت اہم اقدامات کیے تھے. درست جواب کا انتخاب کریں. یہ 2 MCQs ہیں, اس کا آپ نے جواب جو آپشن درست ہے اس کو آپ نے ٹک کرنا ہے. اس کے علاوہ مختصر سوالات ہیں. کشان سلطنت نے ہندوستان کے فن اور زبان کو کیسے متاثر کیا؟ اس کے بعد تفصیلی سوال ہے. کنشک کی چند خدمات کے متعلق نوٹ لکھیں. ان کے آپ نے جواب لکھنے ہیں اور اپنی ٹیچرز کو چیک کروانا ہے. امید کرتی ہوں آپ کو آج کا لیکچر اچھے سے سمجھ آیا ہوگا. ملتے ہیں اگلے سبق میں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.